और मेरे पाकिस्तानियों, और महंगाई के जोर में गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने फैसला किया है, और क्या किया है, और बिना सूद कर्जा देंगे। वो मैंने कह दिया, आपने मेरी वीडियो पूरी सुननी है, क्योंकि मैं आने में आपको ऑनलाइन फॉर्म फिल करना भी बताऊंगा। चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल एंड थैंक यू फॉर वाचिंग माय वीडियो। व्यूअर्स, स्टार्ट में जो आपने अंदाज देखा वो थोड़ा सा मैंने इमरान खान की कॉपी करने की कोशिश की। जो बुरा लगा उससे माजरत, दिली माजरत, लेकिन मेरा मकसद उनको उनकी बुराई करना या उनका गलत अंदाज बयान करना नहीं था। सिर्फ आपके चेहरे पे मुस्कुराहट एक मकसद था। देखिए जी, पंजाब गवर्नमेंट ने, या बल्कि मेरे ख्याल गवर्नमेंट ने, जो पाकिस्तान की गवर्नमेंट है, उन्होंने लोगों को लोन देने का फैसला किया है। हाँ जी पाजी, लोन देने का फैसला किया गया है कि 3 टियर्स बनाए गए हैं, 5 लाख, 15 लाख, 75 लाख, यानी कि 5 लाख से लेके 75 लाख तक लोन देने का फैसला किया है। अच्छा, स्टार्ट में ही आपको बता दूँ, वीडियो थोड़ी-सी लंबी हो जाएगी। क्यों लंबी हो जाएगी? क्योंकि मैं एक तो आपको सारा प्लान बता रहा हूँ, सारा कुछ बताऊँगा कि किस तरह से मिलेगा, क्या-क्या तरीके का होगा, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, सब कुछ बताऊँगा, और एंड में ऑनलाइन फॉर्म फिल किस तरह करना है, वो भी बताऊँगा। तो एंड तक देख लेंगे तो समझ भी आ जाएगी और आप अप्लाई भी कर पाएँगे। पहले मैं आपको ये बता दूँ, ये है क्या? प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम। ये यूथ के लिए बनाया गया है। लोन की एक स्कीम है जो 2023 में इन्होंने लॉन्च की है, और अभी ये इसकी ऑनलाइन जो है फॉर्म सबमिट किए जा रहे हैं, ऑनलाइन एप्लीकेशन इकट्ठी हो रही है। पैसे इसके कोई नहीं देने, किसी को भी आपने, किसी को भी नहीं देने आपने पैसे इसके। 5 लाख से लेके 75 लाख तक का मैंने आपको बताया। आपको 5 लाख वाला जो है, 5 लाख तक लेते हैं तो कोई सूद नहीं है, कोई इंटरेस्ट नहीं है, कोई इजाफी पैसे नहीं है। ये आपको 5 लाख का कर्जा बिला सूद मिलेगा और आपने किस्तों में रिटर्न करना है इसे। लेकिन उसके बाद 5 लाख से लेके 15 लाख और 50 लाख से लेके 75 लाख तक का जो एक स्लैब है, जो एक टियर है, उस टियर के जो भी लोग उस टियर को लेंगे, उस कर्जे को लेंगे, उस अमाउंट को लेंगे, उनको पे करना पड़ेगा। अच्छा, पहली बात ये है कि ऑनलाइन ही अप्लाई होना है, ऑफलाइन कोई अप्लाई नहीं होना, किसी बैंक में नहीं जाना पड़ेगा, कोई फिजिकली फॉर्म नहीं फिल करना पड़ेगा। ये बात समझ लें। पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान, 3 जगह पे कर्जे दिए जा रहे हैं। केपीके में इन्होंने फिलहाल अभी लॉन्च नहीं किया, लेकिन वो शायद करें बाद में। फिलहाल 3 जगह का है। और अच्छा, मैं साथ ये बता दूं, 1 से 8 साल तक का प्लान है, यानी कि 1 साल से लेके 8 साल तक की किस्तों में आप पैसे वापस कर सकते हैं। लेकिन जो मैंने फॉर्म फिल करके चेक किया है, वो जो 5 लाख वाला है ना, वो 3 साल तक का, 3 साल तक की किस्तों का अलाउ कर रहे हैं, इससे नहीं। जो बड़े कर्ज हैं वो 8 या 5 या 8 तक जा सकते हैं। तो इसमें कंडीशंस क्या हैं, कौन कौन अप्लाई कर सकता है? एक तो पाकिस्तानी होना ज़रूरी है, आपका CNAC बना हो, पाकिस्तानी होना ज़रूरी है। CNAC बना होना ज़रूरी है। CNAC आपको पता है 18 साल की उम्र का बन जाता है, लेकिन अप्लाई 21 से 45 साल तक वाले कर सकते हैं, और 18 साल वाले वो कर सकते हैं जो IT या ई-कॉमर्स स्टोर बना रहे हैं, वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। और उसके अलावा डिग्री एक चाहिए होगी आपकी, जो भी लेटेस्ट डिग्री, आपने मैट्रिक की है, FA की है, BA की है, कुछ भी किया है। कंपल्सरी नहीं है, लेकिन रिक्वायरमेंट है डॉक्यूमेंट की, तो बस वो आप अपलोड कर देंगे। तो अपलोड करते हुए आपको CNAC फ्रंट बैक की कॉपी चाहिए होगी, आपकी अपनी पिक्चर एक चाहिए होगी, और एक डिग्री की कॉपी जो होगी वो आपने सिस्टम में रखनी है, मोबाइल में, तो मोबाइल में रखनी है। वहाँ से फॉर्म फिल करते हुए आपको अपलोड करने की ज़रूरत पड़ेगी। स्टार्ट में बता रहा हूँ आपको। अब अप्लाई कौन कौन नहीं कर सकता वो समझिए। गवर्नमेंट के एम्प्लॉय अप्लाई अप्लाई नहीं कर सकते, और उसके अलावा जो पाकिस्तानी रिहायशी नहीं है, जो पाकिस्तान इनका, जिनकी रेजिडेंस पाकिस्तान की नहीं है, आउट ऑफ कंट्री से यहाँ के रह रहे हैं, या जिनके ID कार्ड नहीं बने, वो नहीं अप्लाई कर सकते। और जिन्होंने पहले लोन लिया हुआ है बैंक से, उनकी शायद कोई सिचुएशन बन जाए, लेकिन वैसे उन्होंने मेंशन किया है कि वो अप्लाई नहीं कर सकते। टियर 2 3 है। टियर से मुराद है कि स्लैब बने हुए हैं, 3 स्लैब में से कोई एक स्लैब आप सेलेक्ट कर सकते हैं, 5 लाख वाला, 15 लाख वाला, 75 लाख वाला। बैंक इसमें जो इन्वॉल्व है, बैंक भी समझ लीजिए, सुन लीजिए। बैंक इसमें नेशनल बैंक है, बैंक ऑफ पंजाब है, उसके अलावा HBL है, अस्करी है, और मिजान बैंक है। लेकिन अब सर डिटेल सारी तकरीबन मेरे ख्याल हो गई है, तो फिर भी आपको कोई सवाल हो, इसमें कुछ चीज़ रह जाए, पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में। अब हम जल्दी से चलते हैं स्क्रीन पे, फटाफट से आपको मैं बताऊंगा कि ऑनलाइन किस तरह फॉर्म फिल करना है। फिल करें, अप्लाई करें, और इंतजार करें। नोट कर लें, वेब का एड्रेस है pmyp.government.pk। एंटर करें, वेबसाइट आपके सामने आ जाएगी। पंजाब प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम। नीचे आपने PM यूथ बिजनेस एंड एग्रीकल्चर लोन स्कीम पे क्लिक करना है। उस पर नीचे आके आपने टीयर्स रीड आउट कर लें। 1 2 3 टीयर्स हैं, वही जो मैं आपको बात कर रहा था टीयर्स की। और उसके बाद आप अप्लाई करेंगे, अप्लाई फॉर लोन के लिए। ये क्लिक किया, आपने एप्लीकेशन खुल गई, इसको क्लोज कर देते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन जो फिल करना है वो आपके सामने मौजूद है। यहाँ पे अपना CNAC निकाल के रखें, CNAC नंबर, CNAC इशू डेट, और टियर कौन सा सिलेक्ट करना है, 5 लाख, 15 लाख या 75 लाख, उसको सिलेक्ट करें और एंटर पे क्लिक करें। अब इस फॉर्म को ध्यान से फिल करना है आपने। ID कार्ड अभी तक बाहर ही रखना है निकाल के, आपने डिग्री निकाल के रखनी है अपनी बाहर,
یہاں پہ اپنا بینک سلیکٹ کریں گے آپ، نیشنل بینک، ایچ بی ایل، بینک آف پنجاب، ان تینوں میں سے کوئی ایک کریں اگر آپ پنجاب سے لینا چاہ رہے ہیں تو، ٹھیک ہے، ان تینوں میں سے آپ کو کوئی ایک سلیکٹ کرنا ہوگا۔ اور اس کے بعد آپ کے پاس رائٹ سائڈ پہ آپشن موجود ہے، آپ نے یہاں سے پنجاب والے ہیں تو دامین سپورٹ پروگرام سلیکٹ کر لینا ہے۔ اس کے بعد اپلیکینٹ نیم لکھیں، فل نیم جو آئی ڈی کارڈ پہ ہے، یہاں پہ اپلیکینٹ اپنی پکچر اپلوڈ کرے گا، جو بھی اپلائی کر رہا ہے وہ پاسپورٹ سائز کی کر لیں بہتر ہے۔ اس کے بعد اپنے موبائل سے اتار لیں آئی ڈی کارڈ فرنٹ کی پکچر، آئی ڈی کارڈ بیک کی پکچر کراپ کر کے رکھیے گا اور اس کو اپلوڈ کر دیں۔ صاف ستھری پکچر ہونی چاہیے، اس کے اوپر فلیش نہ پڑا ہوا ہو اچھی، تاکہ اس کا پرنٹ نکالیں تو صحیح آ جائے، وہ اپلوڈ کریں اس کے اوپر۔ پھر اس کے بعد آپ نے اپنی جو آئی ڈی کارڈ پہ ڈیٹ آف برتھ لکھی ہے وہ والی سلیکٹ کرنی ہے۔ سی این آئی سی آپ کا لکھا ہوا آ جائے گا آٹومیٹکلی، کیونکہ آپ نے پیچھے دیا تھا۔ ایشو ڈیٹ بھی آپ کی لکھی ہوئی آ جائے گی۔ نمبر آف ڈیپینڈنٹس سلیکٹ کریں کہ آپ کے ماتحت کتنے لوگ ہیں جن کی آپ کفالت کریں۔ اس کے بعد جینڈر سلیکٹ کریں، آپ میل ہیں یا فیمیل ہیں وہ سلیکٹ کریں۔ پھر مارشل اسٹیٹس سلیکٹ کریں، پھر فادر یا ہسبینڈ یا گارڈین نیم جو بھی آپ کا سرپرست ہے اس کا نام لکھیں یہاں پہ، وہ سلیکٹ کریں یا ٹائپ کریں۔ پھر مارشل اسٹیٹس سلیکٹ کریں، میرڈ ہیں یا ان میرڈ ہیں، سنگل ہیں۔ سٹیزن شپ سلیکٹ کریں۔ آپ ڈسیبلٹی تو کوئی نہیں، معذوری تو کوئی نہیں، اگر نہیں تو نو، یہ ہے تو یس۔ پھر آپ نے ایجوکیشن جو بھی لاسٹ اور لیٹسٹ ہے وہ سلیکٹ کرنی ہے یہاں سے، اور اس کے بعد آگے فائل اپلوڈ کرنی ہے اس کی، اپلوڈ ایجوکیشن ڈگری سے۔ پھر آپ کی جو بھی اسکلز ہیں، اسکلز وغیرہ جو بھی آپ کی وہ سلیکٹ کریں، آپ لسٹ میں سے دیکھ لیں جو بھی آپ کے اسکلز ہیں۔ پھر پریزنٹ ایڈریس جہاں پر رہ رہے ہیں یا موجودہ رہائش جو آپ کی موجودہ پتہ جو ہے، پھر آپ نے پریزنٹ پروونس، پریزنٹ ڈویژن، پریزنٹ ڈسٹرکٹ اور پریزنٹ تحصیل آپ نے سلیکٹ کر لینا ہے۔ اور پھر مزید اگر تو سیم آپ کا ایڈریس، پریزنٹ ایڈریس اور پرماننٹ ایڈریس آپ کا سیم ہے اوپر والا، تو پھر آپ نے ایز ابو پہ ٹک کر دینا ہے، اور اگر مختلف ہے تو پھر آپ نیچے آپ ٹائپ کریں گے۔ پھر اس پر آپ نے پرماننٹ میں بھی ویسے ہی پروونس، ڈویژن، ڈسٹرکٹ اور تحصیل آپ نے سلیکٹ کر لینی ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے اپنا پرائمری موبائل نمبر، اور اگر کوئی سیکنڈری ہے آپ کا یہ بند ہو جاتا ہے یا کوئی مسئلہ ہو سکتا ہے تو آپ دے آپشن کے طور پہ ایک سیکنڈری نمبر بھی دے دیں۔ پھر آپ نے اپنی کرنٹ منتھلی انکم جو آپ کما رہے ہیں موجودہ منتھلی وہ بتانی ہے، اور گھر کے کتنے اخراجات ہیں، ٹوٹل لمسم آپ نے ایک لمسم بنا کے وہ یہاں پہ ایکسپینس لکھ دیں۔ پھر آپ نے نیچے والے سیکشن میں چلے جانا ہے، سیکشن بی میں جو بزنس انفارمیشن ہے۔ پھر آپ نے یہاں پہ بزنس کیٹیگری سلیکٹ کرنی ہے، نیو بزنس ہے یا جو پرانا بزنس ہے اس کو بڑھانا چاہتے ہیں۔ پھر آپ نے انڈسٹری لینی ہے کہ ایگریکلچر کی ہے آپ کی، سروسز ہے یا کوئی مینوفیکچرنگ کر رہے ہیں آپ۔ پھر اس کے بعد آپ نے سروس کا سیکٹر لینا ہے، بزنس کا سیکٹر جو ہے وہ لینا ہے، وہ سلیکٹ کرنا ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے پھر بزنس سب سیکٹر لینا ہے، لسٹ آپ کے سامنے موجود ہے، آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ نے بزنس کا نام لکھنا ہے، اور پھر اس کے بعد آپ جو بزنس کی ڈیٹیل لکھنا چاہتے ہیں جو اوپر آپ مینشن نہیں کر پائے وہ آپ یہاں پہ مینشن کر سکتے ہیں۔ پھر اس بزنس میں آپ کو کتنا ایکسپیرینس ہو گیا ہے وہ لکھیں، کتنے سال کا ایکسپیرینس سلیکٹ کریں، اور پھر منتھلی جو بزنس کے ایکسپینسز ہیں وہ آپ یہاں پہ مینشن کریں۔ اس کے بعد اگر آپ کاروبار کا کوئی بھی این ٹی این، ایس ٹی آر این یا کوئی بھی اور ڈاکومنٹ اٹیچ کرنا چاہتے ہیں تو یہاں وہ آپشنل ہے، وہ آپ کو ضروری نہیں بتانا، لیکن آپ کے لیے آپشنل ہے، آپ چاہیں تو بتا سکتے ہیں۔ اس کے بعد آ جاتا ہے سی سیکشن، لون ڈیٹیلز۔ اس میں آپ سلیکٹ کریں گے اگر آپ بلا سود لینا چاہ رہے ہیں تو 5 لاکھ، اور اس کے آگے اماؤنٹ لکھیں گے کہ کتنی اماؤنٹ لینا چاہ رہے ہیں اس میں سے، اور پھر آپ پیریڈ بتائیں گے یہاں پہ کہ کتنے سال کے لیے چاہیے آپ۔ اس کے بعد ہم چلتے ہیں ڈی سیکشن، فائنانس ڈیٹیل۔ اگر آپ نے پہلے لون لیا ہوا ہے تو آپ نے یہ ڈیٹیل فل کرنی ہے، ادروائز آپ نے ڈیٹیل فل نہیں کرنی۔ آپ جسٹ یہاں پہ اس کو ریڈ آؤٹ کر کے ٹک کریں، دونوں کو، پہلے نمبر والے کو بھی دوسرے نمبر والے کو بھی۔ پھر اس کے بعد آپ نے ان چاروں سیکشن پہ سیو اینڈ پروسیڈ کا بٹن بنا ہوا ہے، اس کے اوپر کلک کر کے لاسٹ میں آپ نے فارم کو سبمٹ کر دینا ہے۔ جی مبارکاں پاجی، مبارکاں، تہاڈا فارم فل اپ ہو گیا ہے، بلے بھائی بلے۔ اوکے جی، ویڈیو اچھی لگی ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ساتھ بیل آئکن کو پریس کر کے آل پہ کلک کرتے ہیں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔